अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन बिआददिल मुज़म्मिल वल खसाइस। नाज़रीन सामीन, मैं मज़हर बाश जंजुआ अपने यूट्यूब चैनल से हाज़िर हूँ। जिन दोस्त अहबाब ने मेरे चैनल काशिफुल अमलियात और इसरारुल अमलियात को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे गुजारिश है कि मेरे दोनों चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियोज़ आपको मिलती रहें। नाज़रीन, मेरे अमलियात की इजाज़त उन्हीं दोस्त अहबाब को है जो मेरे चैनल के सब्सक्राइबर हैं, और मेरी जो अमलियात हैं, जो मैंने वीडियोस अपलोड की हैं, उनके जो अमलियात हैं उनको जायज़ जगह इस्तेमाल करते हैं। नाजायज़ जगह इस्तेमाल करने वालों से मैं बरी ज़िम्मा हूँ और वो अपने किए के ख़ुद ज़िम्मेदार हैं। नाज़रीन, आज का जो अमल आप लोगों की खिदमत में पेश करने लगा हूँ, ये बंदिश के तोड़ का एक लाजवाब, सरीउ तासीर और बहुत ही मुजर्रब तरीक़ा है और मेरा ज़ाती तौर पर आज़मूदा तरीक़ा है। अल्हम्दुलिल्लाह, जब भी इसको इस्तेमाल किया है कभी भी ख़ता नहीं हुई। नाज़रीन, ये बंदिश के तोड़ का रिज़्क़ की जो बंदिश हो, कारोबार की बंदिश हो, और इससे आप अपनी सलाहियत से किसी भी किस्म की बंदिश को तोड़ सकते हैं। और नाज़रीन, इसका जो तरीक़ाकार है वो आप लोगों की खिदमत में पेश करता हूँ। नाज़रीन, सबसे पहले आपको सदका के लिए कुछ सामान चाहिए, और ये सामान जो है वो आपको बता दूँ। इसमें सबसे पहले आपको बड़ा गोश्त चाहिए 1.25 किलो वज़न का, और ये जो 1.25 किलो वज़न का गोश्त लेना है, ये एक ही टुकड़ा लेना है। इसकी बोटियाँ, ये इसके टुकड़े आपने नहीं करवाने। ये साबित एक ही टुकड़ा होना चाहिए बड़े गोश्त का 1.25 किलो का। नाज़रीन, दूसरे नंबर पे आपने लहसुन के छीले हुए जवे लेने हैं 17 अदद। हरमल, गूगल और अजवाइन, ये तीनों चीज़ें आपने सवा छटांग लेनी है। इसके बाद हल्दी पिसी हुई 1.25 तोला, सिंदूर 1.25 तोला, काला रंग कपड़ों को रंगने वाला 1.25 तोला, काफूर 1.25 तोला, काली मिर्च 1.25 तोला और नमक 1.25 तोला। नाज़रीन, ये तमाम चीज़ें आपने बाज़ार से ले लेनी हैं, और जब ये आपके पास दस्तयाब हो जाएं तो आपने सबसे पहले जो गोश्त का एक टुकड़ा है 1.25 किलो वाला, उसके ऊपर आपने चाकू से या छुरी से 1 इंच गहरा और 1 इंच लंबा आपने कट लगाना है, और ये 17 अदद कट लगाने हैं। और हर कट के अंदर आपने एक लहसुन का जवा रखना है, और इस जवे को रखने से पहले आपने इस जवे के ऊपर एक मरतबा नाद अली मुकम्मल और एक मरतबा सूरत अन्नास मुकम्मल पढ़कर, और साथ में आपने पढ़ना है अक्ता सहरुल बंदिश रिज़्क़ बहक़ ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ये पढ़कर आपने उस लहसुन के फली के ऊपर आपने फूंक मारनी है, और इसको आपने हल्दी में डबोकर आपने उस कट के अंदर रख देना है, और ऊपर से आपने सफ़ेद टेप या कागज़ी टेप लगा देनी है। नाज़रीन, ये जो 17 जवे हैं, थूम की फलियां हैं, इन 17 के ऊपर आपने नाद अली, सूरत अन्नास, और ये जो आखिर में मैंने अक्ता सहरुल बंदिश रिज़्क़ बहक़ ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये सब के ऊपर आपने बारी बारी पढ़ना है, और हर कट के अंदर एक एक फली जो है उसको रखते जाना है हल्दी के अंदर डबोकर, और साथ में आपने ऊपर सफ़ेद टेप या कागज़ी टेप लगाकर उस कट को आपने बंद करते जाना है। याद रहे कि ये जो थूम की फली है, ये इस गोश्त में से निकल कर बाहर नहीं गिरनी चाहिए। नाज़रीन, जब ये काम हो जाए तो इसके बाद आपने इस गोश्त के टुकड़े को, चाहें तो आप कोरी हंडिया पहले से अपने पास दस्तयाब रखें,
یہ گوشت کا ٹکڑا اس کے اندر ڈال دیں۔ اگر ہانڈی نہ ہو تو آپ کسی شاپر کے اندر، موٹے شاپر کے اندر آپ اس کو ڈال لیں گوشت کے ٹکڑے کو، اور گوگل، اجوائن اور ہرمول کے علاوہ باقی جو صدقے کی جو سامان کی چیزیں ہیں وہ بھی اس کے اوپر ڈال دیں۔ ناظرین، اب گوگل، اجوائن اور ہرمل ڈالنے سے پہلے آپ نے اس گوشت اور جو چیزیں اس کے اوپر ڈالی ہیں ان پر آپ نے نعت علی 11 مرتبہ، سورۃ کافرون 11 مرتبہ، سورۃ فلق 11 مرتبہ، اور یا کہارو یا جبارو قہر کن فی العلم سحر سفلی و ناری و بندش رزق بحق لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ یا کہارو یا جبارو، ان کلمات کو آپ نے 41 مرتبہ پڑھ کر دم کر دینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے گوگل، اجوائن اور ہرمل اوپر سے ڈال دینا ہے۔ ناظرین، جب یہ سارا کام ہو جائے تو اب اس ہانڈی یا اس شاپر کو جس میں آپ نے یہ سارا سامان ڈالا ہے، آپ نے، اگر آپ کی دکان ہے یا کاروبار کی جگہ پہ بندش لگی ہوئی ہے، تو آپ نے اس دکان یا کاروبار والا جو جگہ ہے اس کے مین دروازے کے اوپر اندر کی طرف آپ نے دائیں جانب اس کو اونچا کر کے لٹکا دینا ہے۔ ہانڈی کو یا یہ جو شاپر ہے اس کو آپ نے دروازے کے اندر کی طرف سے آپ نے دائیں جانب اس کو اوپر سے لٹکا دینا ہے۔ ناظرین، یہ ہانڈی یا یہ شاپر 3 دن تک اس کے اوپر ایسے لٹکا رہے گا، اور 3 دن کے بعد جس ٹائم آپ نے لٹکایا تھا اسی ٹائم آپ نے اس کو اتار لینا ہے اور بہتے دریا یا نہر میں اس کو ڈال دینا ہے۔ ناظرین، یہ صدقے کا کام آپ کا مکمل ہوا، اور اس کے بعد آپ نے 5 عدد نقوش تیار کرنے ہیں، جو کہ سورۃ الکوثر کا میں نے نقش بنایا ہے۔ اس نقش میں اوپر بسم اللہ الرحمن الرحیم اور کونوں کے اوپر موکلوں کے نام ہیں، جبرائیل، میکائیل، اسرافیل، عزرائیل، اور ایک طرف یا صاحب التاج، دوسری طرف یا دافع البلائے، اور اس کے نیچے یا صاحب الکوثر یہ لکھا ہوا ہے، اور نقش کے اندر سورۃ کوثر شریف جو ہے یہ لکھی ہوئی ہے، انا اعطیناک کل کوثر فصلی لربک وانحر انا شانئک هو الابتر۔ ناظرین، یہ جیسے نقش بنا ہوا ہے آپ نے اسی طریقے سے 5 عدد نقوش سفید کاغذ پر بنانے ہیں۔ نقش زعفران، عرق گلاب اور مشک سے آپ نے تیار کرنے ہیں، اور جب یہ 5 نقوش تیار ہو جائیں تو ان کے اوپر آپ نے 505 مرتبہ سورۃ الکوثر شریف پڑھنی ہے، اور اس کے اول آخر 21 مرتبہ درود تاج آپ نے پڑھنا ہے۔ ناظرین، جب یہ پڑھائی مکمل ہو جائے تو ان 5 نقوش پر آپ دم کر لیں اور ان کو اپنے پاس رکھ لیں۔ اب ایک نقش آپ پانی میں حل کریں، اور اس پانی کو آپ نے اپنے کاروبار یا دکان والی جگہ پر آپ نے 5 دن تک، یعنی 1 ہفتے تک آپ نے اس نقش کا جو پانی ہے اس کا چھڑکاؤ کرنا ہے۔ اس کے بعد جب 1 ہفتہ یہ کام ہو جائے تو پھر دوسرا نقش آپ نے پانی میں بھگو لینا ہے، اور دوسرے 7 دن جو ہے وہ اس نقش کا پانی جو ہے اس کا چھڑکاؤ کریں گے۔ اس طرح 5 ہفتے تک یہ 5 نقوش کا جو پانی ہوگا وہ آپ استعمال کریں گے۔ ناظرین، جب یہ چھڑکاؤ والا کام آپ کا 5 ہفتوں کا مکمل ہو جائے تو اس کے بعد آپ نے 7 شمس کے اندر کسی بھی دن آپ نے ایک نقش بنا لینا ہے، اور اس نقش کو آپ نے تانبے کے پترے پر باوضو حالت میں کندہ کرنا ہے۔ اگر خود کندہ کر لیں تو بہتر، ورنہ کسی سنار وغیرہ سے اس کو کندہ کروا لیں، اور جو کندہ شخص کرے وہ باوضو ہونا چاہیے۔ اور اس جو نقش بنا ہے یہ تانبے کے اوپر جو آپ نے کندہ کروایا ہے، اس کے اوپر بھی آپ نے وہی پڑھائی کرنی ہے جو آپ نے 5 نقوش پر کی تھی، یعنی اول آخر 21 مرتبہ درود تاج اور
505 बार सूरत कौसर शरीफ पढ़कर आप इस नश्क और दम करेंगे। और नाज़रीन, इस नश्क को आपने अपने कारोबार या दुकान में किबला वाली तरफ आपने इसको लटका देना है, यानी दीवार के ऊपर आपने किबले वाली, जो किबले की तरफ दीवार होगी उसके ऊपर आपने इसको ऊंचा करके लटका देना है। और नाज़रीन, इन नकूश को इस्तेमाल करने से पहले इनका छोटा सा हदिया है 281 रुपये, यानी 281, जो 281 रुपये ये हैं, ये आपने किसी गरीब को पहले सदक़े की नीयत से दे देने हैं। नाज़रीन, इन नकूश के और इस सदक़े से इंशाअल्लाह ताला आपका कारोबार ऐसे चमक उठेगा कि ऐसे वो पहले भी नहीं होगा। और ये कारोबार आपका जो रोज़ी रिज़्क़ का कारोबार है, दुकान है, तो इंशाअल्लाह ताला दिन ब दिन तरक्की करेगा और रात दिन इंशाअल्लाह ताला उसमें इजाफ़ा होता जाएगा। उम्मीद है लोग इससे भरपूर फ़ायदा उठाएंगे और मुझ न चीज़ को अपनी दुआओं में याद रखेंगे। अल्लाह ताला अमलियात से जायज़ जगह फ़ायदा उठाने की तौफ़ीक दे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।